बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम फिर एक नई कहानी के साथ हाजिर हैं चकवाल प्लस यूट्यूब चैनल के साथ। पहले हमने एक पूरी फहरिस्त बयान की थी कि जो सदियों पुरानी कहानियाँ हैं जो चकवाल के साथ जुड़ी हुई हैं वो हम यहाँ पे बयान करेंगे। तो यहाँ पे हमने जिक्र किया था कि बाबा फरीद जो है गन शक्कर हैं, वो कलरकार में अपनी रूहानी ताकत बढ़ाने के लिए, वो चिल्लाकशी के लिए वहाँ पे तशरीफ लाते थे। उनकी अभी भी वहाँ पे गुफ्त मौजूद है। बाबा फरीद अक्सर कलरकार में आया करते थे, तो वहाँ पे वो तबलीग किया करते थे। तो यहाँ पे चकवाल में उस वक्त एक चौधरी सिद्धर यहाँ पे एक शख्स था, उसके यहाँ औलाद नहीं होती थी। तो जब बाबा फरीद का मतलब चर्चा हुआ तो लोगों ने चौधरी सिद्धर को बताया कि भी अल्लाह का वली कलरकार में तबलीग के सिलसिले में शरीफ लाते हैं, तो आप जाएं वहाँ पे और उनसे दुआ कराएं और आपके यहाँ जो है ना औलाद होगी। तो चौधरी सिद्धर जो है ना वो चला गया कलरकार में। तो वहाँ पे जाके कहा बाबा जी औलाद नहीं होंदी ते कोई दुआ करो। उस आका दुआ जड़ा ना हो सी तांडे औलाद हो सी। तो एक बच्चा जड़ा ना मां को देना पोसिया। ये बाबा फरीद ने चौधरी सिद्धर को बोला। तो चौधरी सिद्धर ने बोला बाबा जी औलाद होवे बच्चा जड़ा ना तुहानू देंगे जड़ा ना तुहाडे वादे दे मुताबिक। उस आका वन हो गई आ तांडी जड़ा ना औलाद हो सी। तो सिद्धर वापस आ गया और कुछ अरसा के बाद उसके यहाँ मतलब दो बच्चे पैदा हुए। एक का नाम उसने चक्कू रखा, दूसरे का नाम करण नाम था। 5 साल गुजर गए तो चक्कू जो है ना अभी वो 5 साल का है और वो छोटा था करण जो है। तो करण जो है वो खूबसूरत था और चक्कू जरा कम खूबसूरत था। तो जब एक दफा फिर चर्चा हुआ कि बाबा फरीद जो है वो कलरकार तशरीफ ले आए हैं, तो चौधरी सिद्धर ने बीवी को कहा कि एक बच्चा तैयार कर दो, बाबा फरीद को जो है ना वो देना है वादे के मुताबिक। उसने कहा वो माँ थी, उसने कहा भूल गया बाबा 5 साल हो गए जड़ा ना हुण के जड़ा ना देना उसनू। ते उन्हें कहा नहीं नहीं मतलब वादा उसे बाबा फरीद से किया था कि एक बच्चा मैं आपको पेश करूंगा, तो तू तैयार कर जड़ाना। उसने जिस दिन सिद्धर ने कलरकार जाना था उस दिन करण को उसने खाला के घर भेज दिया और चक्कू को जो है तैयार करके उस वक्त का पाउडर सुरमा जो भी लगा के उसके हवाले कर दिया। सिद्धर चक्कू को कंधे पे उठा के वो कलरकार की तरफ रवाना हो गया। तो जब कलरकार पे पहुंचा है तो क्या देखता है कि खैमे में दरमियान में बाबा फरीद बैठे हैं और बाबा फरीद जो है वो तबलीग कर रहे हैं। तो जब ये सिद्धर जो है ना चौधरी चक्कू के साथ जो है सामने होता है बाबा फरीद के, तो बाबा फरीद कहते हैं कि घेन आया वो कोजेगी इसकी घेन आया मैंडे आस्ते। तो एकदम सिद्धर को पसीना आ जाता है कि बाबा इसको तो बाबे को तो पहले ही पता है कि इसकी माँ ने करण जो खूबसूरत था उसको खाला के घर भेज दिया और इसने चक्कू को जो है ना जो कम खूबसूरत है उसको तैयार कर दिया। तो उनका ला ही की तले ला मोड़े तो नीचे उतरा, उधर गया तो बाबा फरीद ने थपकी दी चक्कू को और वहां पे तारीखी अल्फाज बोले। जब थपकी दे रहा था ना तो उसने बाबा फरीद ने कहा कि यहीं दे नानू भाग ही लक्षण नहीं जहां तीन दुनिया आई घेन जी सुनू जरा ना। तो वो दुआ लेके चौधरी सिद्धर जो है ना वो चक्कू को लेके वो वापस आ गया। तो उस चक्कू के नाम पे ये चकवाल है। अब जो भी यहाँ पे तरक्की हो रही है चकवाल में, अभी चकवाल में भी डाउनटाउन एरिया हम मतलब कह सकते हैं अभी ऊंची ऊंची बिल्डिंग जो है ना यहाँ पे वो बननी शुरू हो गई हैं, जहाँ पे मतलब गुमान भी नहीं किया जा सकता था कि ये यहाँ पे इस तरह सड़कें होंगी और ट्रैफिक का इतना मतलब रश होगा और ये नई नई बिल्डिंग और घर और लोगों में खुशहाली आएगी। ये मतलब हम मतलब उसको ये बाबा फरीद की जो दुआ है उससे जोड़ते हैं। ये जो चक्कू को जो बाबा फरीद की चकवाल को दुआ है
یہاں پہ بھی بدماشی نہیں چلتی ہے. جب بھی کوئی بدماش اٹھا یہاں پہ جس نے کوئی جگہ ٹیکس لینے کی کوشش کی ہے اور ظلم روا رکھا ہے تو وہ اپنی موت آپ ہی مطلب مر گیا. یہاں پہ کئی اس قسم کے جنہوں نے مطلب نام ان کا بدماشی میں ایسے ابھرا ہے تو وہ تھوڑے بھی مطلب عرصے میں یا تو سزا ہوگے، سزائے موت ہوگے، یا اس کو کسی نے گولی مار کے قتل کر دیا. کیونکہ چکو کو خاص دعا تھی تو یہاں پہ بھی جو ہے نا وہ بدماشی جو ہے نا وہ نہیں چلتی ہے. تو ابھی آپ مطلب یہ بابا فرید کی دعا سے یہ جو جتنی مطلب ترقی ہے اتنی کسی بھی مطلب یہ جو تحصیل تھا، یہ ہیڈ کوارٹر تھا ضلع جہلم کا، تب مطلب یہاں کے جو حالات تھے، یا جب مطلب پاکستان نہیں بنا تھا تب کے جو چکوال کے حالات تھے اور آج کے جو حالات ہیں بالکل اس میں بہت مطلب ڈفرنس ہے جو ہے نا اس کی جو ترقی ہوئی ہے. اتنی جلدی ترقی کسی اور علاقے میں مطلب اس طرح کی نہیں نظر آتی کہ جو چکوال میں ہوئی ہے. تو یہ تاریخی لحاظ سے بھی یہ اللہ کے ولیوں کی ماجگاہ رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ خوفناک سناٹا ہے یہاں ان کے پہاڑوں میں، سالٹ رینج میں، کہ اس مطلب یہ جو خوفناک سناٹا جہاں پہ عام آدمی خوفزدہ ہو جاتا ہے، وہاں جا کے وہاں پہ اللہ کا ولی بیٹھ کے اللہ سے لو لگاتا ہے، عبادت کرتا ہے. وہ خاص جگہیں اس سالٹ رینج کے اندر موجود ہیں. اسی وجہ سے سلطان باہو بھی یہاں پہ آتے تھے اپنی روحانی طاقت بڑھانے کے لیے، چلہ کشی کرتے تھے. بابا فرید بھی مطلب یہاں پہ آتے تھے. پھر یہاں پہ ان کی سیدن شرازی جو ہے نا یہاں پہ مطلب تشریف لائے وہ چوہا سیدن شاہ میں. تو یہ مطلب سارے یہ اللہ کے ولیوں کی یہ ماجگاہ ہے. اسی طرح وہ ہیں بابا شاہ مراد ہیں، بابا زین ہیں، بہت بڑے بڑے نام ہیں یہاں پہ اللہ کے ولیوں کے. یہ اسی وجہ سے ہے کہ یہاں پہ موضوع ہے جگہ ہے اللہ کے ولیوں کے لیے. تو بابا فرید بھی خصوصی طور پہ، تو یہ جو جھیل ہے جو کلرکار کیا ہے، یہ بھی بابا فرید نے جب وہ پانی کڑوا کر لیا، وہ جا رہی تھیں عورتیں پانی بھر کے گھڑے، سر پہ 2 گھڑے، سر پہ ایک بغل میں. بابا نے کہا کڑیوں پانی پیا دیو، ترے لگی ہے. تو انہوں نے کہا بابا پانی کوڑا، اب کون سر سے جو ہے نا گھڑے اتارے گا. تو وہ جب گھر انہوں نے کہا اچھا پھر کوڑا تے کوڑا ہی صحیح. بابا فرید نے ان کو لڑکیوں کو جواب دیا. جب گھر گئے تو وہ پانی کڑوا تھا. تو مرد بڑے حیران ہوئے کہ پانی میں کڑوا کس طرح جو ہے نا. انہوں نے کہا جی وہ بابا ملا تھا تو ہم نے بولا پانی کڑوا، انہوں نے کہا کوڑا تے کوڑا ہی صحیح. تو یہ وہ کڑوا ہو گیا. لوگ دوڑے بابا فرید کو تلاش کیا، کرتے کرتے وہ ادھر پہنچ گئے اس ویلی میں جہاں پہ یہ پانی جو ہے نا نکل رہا ہے پہاڑ میں سے. تو انہوں نے کہا جی وہ پانی جو ہے نا میٹھا کر دیں. انہوں نے کہا یہ میٹھا نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا مہربانی کر کے وہ متبادل دیو. گڑ گڑائے، ان کے پیروں میں پڑ گئے. ان کی پھر جو گریا اوزاری تھی انہوں نے دیکھتے ہوئے بابا فرید نے، ان کے ہاتھ میں عصا تھا، وہ پہاڑ کے انہوں نے نیچے مارا. تو وہاں پہ ایک سوراخ ہے ابھی تک جو ہے نا وہ صدیوں سے وہاں سے پانی نکل رہا ہے. اور یہ جھیل اس وقت پھر مارز وجود میں آئی. وہ جو پہاڑ کا پانی ہے وہ یہاں پہ اکٹھا ہو جاتا ہے. تو یہ پھر آگے جب اوور فلو کرتا ہے سڑک سے پھر نالے میں تو وہ مطلب اس جھیل کا پانی جو ہے نا وہ چلا جاتا ہے. تو یہ جھیل بابا فرید کی جو ہے نا بنائی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے کلرکار جو ہے نا وہ سیاحوں کا مرکز ہے، خاص کر کے یہ جو جھیل ہے. تو یہ بابا فرید سے جڑی اور بھی یہاں پہ کہانیاں موجود ہیں. ہم پھر کسی اگلی کہانی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے یوٹیوب چکوال پلس چینل پہ. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.